एहसास में लगाओ। तो इसलिए मेरे भाई अल्लाह की तरफ तवज्जो करें, ऐसा कलाम जो पढ़े पढ़ाएं। और तावीज़ भी लोगों ने लिखे हैं हमारे इस दौर में, कई लोग तावीज़ों के भी मुनकर हैं, हालांकि बड़े बड़े नेक लोग जो हमारे उलमा गुजरे हैं उन सब ने ऐसे तावीज़ात लिखे हैं कि ये अगर लिख कर लटका दिया जाए तो अल्लाह के फजल से आदमी जो है ना इस मुसीबत से निजात पा जाता। वो भी अगर मिले किताब तावीज़ात नवाब सैयद सिद्दीक़ हसन रहमतुल्लाह अलैह की, तो उसमें से लिख लेना चाहिए। मौलाना बाज़ औक़ात किसी ख़ास बीमारी की वजह से दौरे पड़ते हों तो बंदा ये समझता है कि जिन चिमटा हुआ है, जबकि हकीकत में ऐसा नहीं होता। ख़ासतौर नौजवान लड़कियों के साथ तो ऐसा होता है ना, कुछ उनके अय्याम की ख़राबी की बिना पर या किसी और वजह से। ये तो तार साहब बिल्कुल ठीक है कि वहम में भी नहीं मुब्तला होते कि ज़रा कोई बीमार हुआ तो उसको कह दिया जैनी चिमटे हुए, इतना नहीं जैन आवारा फिरते। बीमार भी लोग होते हैं, उनका भी इलाज कराना चाहिए। और जिस बात की तरफ तार साहब ने तवज्जो दिलाई बिल्कुल ठीक है कि बच्चियां जब जवान हो जाती हैं और ये अय्याम जो है अच्छे तरीक़ा से नहीं आते, हैज़ जो है या रुकता है या ज़्यादा आता है, रुकने से तो बिल्कुल जैन की तरह हो जाता है ना, कि दिमाग को जब भाप चढ़ती है वो बेहोश हो जाती हैं, हाथ पाँव मुड़ जाते हैं और ऐसा बकना भी शुरू कर देती हैं कि आदमी कहता गोली मार दूँ इसको, उनके बस में नहीं होता। ये ऐसी चीज़ है कि अगर आसानी से हर महीना खारिज हो फिर ही बच्चियाँ तंदुरुस्त रहे, तो पहले तो इस तरफ ही तवज्जो करने की देखना चाहिए कि वो अय्याम जो है वो ठीक आ रहा है, उसमें तो कोई नहीं रुकावट। जी भाई बात कई मौका पर ताहिर ये भी हमने देखा कि मकर भी होते हैं, औरतें जो ना वो या मर्द कोई मकर भी कर लेते हैं और वो ऐसा होता है कि उसका इलाज ही नहीं होता। जैन असली तो निकल जाए, ये कहाँ से निकले, ये तो है मकर, तो इसका इलाज तो डंडा ही है। जब डंडे पड़ेंगे खुद भी मान जाएंगे कुछ नहीं है कि जिन निकल गया निकल। जी भाई कुछ और पूछेंगे इस हवाले से? ये जी बाप से अपना हैं? जी बीवी के बाप को अगर कोई शोहर कत्ल कर देता है, हाँ तो उसका बीवी से निकाह रहता है, टूट जाता है। अच्छा ठीक है। वो कह रहे हैं कि अगर कोई अपने ससुर को कत्ल कर देता है तो क्या ससुर को कत्ल करने से निकाह पर भी कोई असर पड़ता है? नहीं मेरे भाई, निकाह पर कोई असर नहीं पड़ता। ये उसने जो जुर्म किया और बहुत बड़ा गुनाह किया, कत्ले नाहक, वो भी अपने एक अजीज का, इतने मोहतरम का, वो बाप की बजाय था, तो ये गुनाह तो बहुत बड़ा है, मगर निकाह पर कोई असर नहीं पड़ता। निकाह क्यों खत्म हो जाएगा, निकाह ठीक ही है, निकाह नहीं टूटता। तो उसके बाद अगर चले बहुत शुक्रिया, बाकी अगले हफ्ते बात करेंगे, अगले हफ्ते इंशाल्लाह। जी इंशाल्लाह। मौलाना बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि मतलब कोई भी बंदा जुर्म करता है तो सबसे पहले निकाह के तोड़ने की तरफ वो बात क्यों लेके आता है? निकाह को कोई चीज़ नहीं तोड़ती सिवाय इसके कि निकाह को तोड़ने वाली बातें जो तलाक है, खुला वगैरह ऐसी बातें वो अलग हैं, ये जुर्म अलग हैं। कोई शराब पीता, गुनाह करता, कत्ल करता, तो निकाह तो नहीं टूटता। जी अस्सलाम वालेकुम। जी मौलाना, हम बात कर रहे थे कि जो लड़कियां अपने घरों से भाग जाती हैं और अपनी पसंद की शादियां बजरिया अदालत करवाती हैं, उनके निकाह के मुतल्लिक शरीयत का क्या हुक्म? अब ऐसी बातें जो हैं उन पर अगर नज़र दौड़ाई है तो पता चलता है कि कई मामलों में तो खुद वालिदैन भी कसूरवार होते हैं। बच्चियां जवान हो गई, शादी नहीं कर रहे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। मुफ्ती साहब जी बैठिए, फरमाएं। एक मसला पूछना। जी पूछें भाई। पूछे ना। अपना साढ़े एक मामू जी नो, उन्होंने थोड़े हिसाब से कतरे आते नो, नमाज 5 टाइम पढ़ते नो। जी जी। ते उन्हां दा की हाल हो सकता? सलसल बॉल की भी बहुत करते आ, कपड़े भी बाद टाइम नहीं पता लगता पलीद हो जाते आ। ठीक है जी। यानी बुढ़ापे की वजह से ऐसा है कि सलसल बॉल की बीमारी है? बुढ़ापा भी नहीं है। अच्छा चलो बुढ़ापा है या वैसे ही कोई आदमी उसकी सेहत ठीक नहीं, इसलिए पेशाब चलता ही रहता, पूरी एहतियात के बावजूद वो बच नहीं सकता, तो ऐसे आदमी को मेरे भाई परेशान नहीं होना चाहिए, बल्कि अल्लाह का शुक्रगुजार होना चाहिए कि इस तकलीफ में भी उसको नमाज नसीब है, वो अल्लाह का शुक्र अदा करे और पढ़ता रहे। कपड़ा पलीद हो गया तो कोई बात नहीं, उसके लिए कोई पलीद नहीं, उसका उसी तरह पाक है जिस तरह हमारे पाक है ना, उसका पेशाब उसके कपड़े को पलीद नहीं करता, वो माजूर हो चुका। और वुजू भी उसको बार बार नहीं करना चाहिए, बस एक बार वुजू कर ले, बेशक वुजू करते करते ही टूट जाए तब भी नहीं, वो पूरा कर ले तरीका और नमाज पढ़ता जाए। खैर है, उसकी नमाज बहुत आला है, दूसरे तंदुरुस्तों से 1000 दर्जा बेहतर है, पढ़े। अच्छा सर, नमाज हर दिन वुजू कर देगा
یعنی ہر نماز کے لیے الگ وضو کرے گا یا ایک نماز نہیں، بہتر یہی ہے کہ کر لے، ورنہ اگر وہ نہ بھی کرے نا، کوئی اور وجہ نہ ہو جائے جس سے وضو ٹوٹتا ہے اس کے علاوہ، وہ اگر ہوگی تو پھر تو ٹوٹے گا، ورنہ یہ جو ہے نا بیماری، پخانہ چلتا رہتا ہے، ہوا آتی رہتی ہے یا پیشاب، اس کو وہ سمجھ لے میرے لیے یہ کوئی نہیں چیز، یہ وضو توڑنے والی نہیں، بے شک نہ کریں۔ اچھا سر، ایک اور مسئلہ۔ جی فرمائیے۔ اچھا، یہ جو زبان سے گونگے ہوتے ہیں اور ایک لڑکی گونگی ہے، ایک لڑکا گونگا ہے، ہاں ہاں، ان کا نکاح جو پڑھانا ہوتا ہے وہ کس طریقے سے پڑھایا جاتا ہے؟ جب وہ بچہ اور بچی آپ کو پتا ہے کہ ہے تو آخر ان کے اندر خواہش تو ہے نا، اور وہ خوش بھی ہوتے ہیں کہ ہمارا کر رہے ہیں، یہ چیزیں تو سمجھ دینا، وہ تو بہت خوش ہوتے ہیں، بول نہیں سکتے، تو ان کے لیے یہ ہے طریقہ، ان کے لیے بھی، اور ایسے ہی جو چھوٹی عمر کے بچے بچیوں کا نکاح آخر دین میں جائز ہے نا، وہ بھی ایسے ہی ہے کہ ولی ان کے جو ہے نا ان کو آپس میں ایجاب قبول کرنا چاہیے۔ یہ مولوی حضرات کو علم ہونا چاہیے کہ بجائے ان بچے بچی کو پوچھنے کے، بچی کا جو ولی ہے اور بچے کا عالم دین ان سے پوچھے کہ فلاں بچہ جس کا تو وکیل ہے، نمائندہ، اس کا نکاح میں فلاں تیرا جو وکیل ہے مدم قبر اس کی بیٹی کے ساتھ کر رہا ہوں، تو نے اس بچی کا نکاح اپنے اس موکل کے لیے قبول کیا؟ وہ کہے گا ہاں میں نے اس بیٹے کے لیے اس نکاح کو قبول کیا، یہ کہیں گے تو پھر نکاح بالکل ٹھیک ہے۔ نہیں، اگر وہ دونوں سر ہلا دیں اور بات سمجھتے ہوں، اگر وہ ایسا کر دیں کوئی اشارہ جس سے پتا چلے کہ وہ بھی ٹھیک ہے، وہ ان کا اشارہ ہی بولنے کے برابر ہے۔ جی ٹھیک ہے سر۔ جی اچھا سر، ایک اور مسئلہ۔ جی فرمائیے۔ ہماری والدہ بہت بیمار ہے، شوگر کی مریض ہے، اللہ شفا دے، اللہ سر تندرست، اس کے لیے کچھ دعا کرے۔ اللہ رحم فرمائے، اور آپ بھی کریں کہ یا سلاموں پڑھنا شروع کر دیں، یا سلاموں، سلامت۔ یا سلاموں، اچھا صبح اور شام 131 بار نا پڑھا کریں درود شریف والآخر، اللہ کے فضل سے نا اللہ مہربانی فرمائے گا۔ یا سلاموں، ٹھیک ہے سر، جی بہت شکریہ، مہربانی سر۔ جی بارک اللہ فیک۔ تو یہ بچیاں جو ہے نا کچھ تو قصور والدین کا بھی ہے، پڑھاتے رہتے ہیں، پڑھائیں گے، اتنا پڑھیں گے، بے عمر ہو گئی ہے، خواہش ہے، دھیان نہیں کرتے، بیچاری بھاگ جاتی۔ کچھ جو ہے ان کو پسند ہی نہیں آتا کہ یہ ہمارے معیار کا نہیں، یہ BA ہے، ہمیں MA چاہیے، وہ بہتر سے بہتر تلاش کر کے ادنا سے بھی رہ جاتے ہیں۔ جی کال لیں گے شاید۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم۔ اچھا، ادھر پڑھانے کے لیے ٹیوٹر بلاتے ہیں، بالغ لڑکی وہ اس کے پاس بیٹھتی ہے، خواہشات تو ہوتی ہیں، یعنی ایسے اسباب ہیں جن کی وجہ سے وہ بھی کچھ معذور سمجھی جاتی ہیں۔ السلام علیکم۔ جی مولانا۔ تو اس بارے میں ولی ہونا چاہیے۔ ولی کا مطلب یہ نہیں کہ اس کا رشتہ دار ہی ہو، اگر وہ مانتے ہیں تو ٹھیک ہے، ورنہ وہ کسی مرد کو بھی ولی کر سکتی ہے، اپنے کسی خاندان کے بزرگ کو، آدمی کو کہہ سکتی ہے میرا نکاح کرا دے۔ وعلیکم السلام سر، کے بات کریں، چوری سفر صاحب بات کریں گے۔ جی کروا دیں، کروا دیں۔ ہیلو جی السلام علیکم۔ جی، ایک سوال پوچھنا تھا مفتی صاحب سے۔ جی فرمائیے، پوچھیں۔ جی یہ ہے کہ ایک رات میں نے خواب دیکھا، جی جی خواب کے اندر فتاوی آن لائن ہے نا؟ یہ جی فتاوی آن لائن ہے۔ جی فتاوی آن لائن ہے یہ؟ ہاں ہاں جی فتاوی آن لائن ہے، پوچھیں آپ مولانا اسحاق صاحب آپ کی۔ نہیں کاٹے نا، چلیے، ایک خوابوں کی تعبیروں والوں سے کہہ بھی دیں نا کہ یہ وہاں پوچھا کرے، جمعرات کو پوچھیں۔ وہاں کتاب پڑھی ہے نا تعبیر نامہ، پھر دیکھ بھی لیں گے ہم۔ جی ٹھیک ہے۔ جی آپ بات کر رہے تھے۔ ہاں، میں نے کہا نا کہ عورت اپنا نکاح خود کرے تو یہ تو ہے بے حیائی، بہت اس کی شان کے خلاف ہے۔ وہ آپ اپنے وارثوں سے کہے، وہ جی السلام علیکم۔ خاندان کا کوئی ولی ابد، کوئی دور کا بھی رشتہ دار اس کو کہہ دے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی جی ایک سوال پوچھنا تھا۔ جی پوچھ لیں، چلیں پوچھ لیں آپ بھائی۔ جی میں نے ایک دن خواب دیکھا کہ کل پرسوں رات کی بات ہے کہ میں اچانک میری ڈیتھ ہو گئی ہے، اچھا، اور میں لیٹا ہوں، ہاں ہاں، اور میرے دل میں نئے نئے وسوسے آ رہے ہیں، میرا تو کوئی کام اچھا ہی نہیں ہے، میں تو یقیناً دوزخ میں جاؤں گا، اور رو رہا ہوں اونچی اونچی بات ہے، لیکن کسی کو پتہ نہیں، میری آنکھوں سے آنسو بہ رہے ہیں۔